अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र की बरकत वाली महफिल को हम अल्लाह करीम की हम्द के साथ आगाज करते हैं। और आप अल्हम्दुलिल्लाह बार बार कसरत से आपने ऐसे लोग हैं जो बार बार बुलाए जाते हैं, बिठाए जाते हैं। तो एक रिक्वेस्ट तो ये है कि आपके पास जो सेल फोन है उनको निकालिएगा और उनको साइलेंट वाइब्रेशंस पे ले लीजिए। दौरान महफिल बेल नहीं होनी चाहिए आपके सेल फोन की। और दूसरी बात ये कि आप जब भी जहां भी कहीं हुज़ूर अलैहिस्सलाम के जिक्र की महफिल में जाते हैं तो आपका जो वक्त होता है वो हुजूर की अमानत होता है ना। मतलब घर से फर्स्ट स्टेप बाहर रखते वक्त और यहाँ से निकलते वक्त लास्ट स्टेप तक आपका वक्त हुजूर की अमानत है, क्योंकि आप मिलाद पे निकल रहे हैं। तो आप कोशिश किया करें कि अगर आप थोड़ा टाइम पहले आ जाते हैं तो सिर्फ दुरूद शरीफ पढ़ते रहा करें, ताकि जो भी आप पढ़ें वो आप मिलाद में हदिया कर दें और वक्त का हक अदा करें। ये छोटी सी समझने की बात है, अगर समझ आ जाए तो फिर याद दहानी की जरूरत नहीं पड़ती है। अल्लाह करीम की हम के साथ हम इस मुबारक महफिल का आगाज करते हैं कि मेहरबान से क्या मिले है मेहरबानी के सिवा, जैसे बादल से मिले ना कुछ भी पानी के सिवा। जैसे बादल में पानी के अलावा कुछ नहीं होता ना, चाहे वो जमा हुआ हो चाहे वो पिघला हुआ हो, होता पानी है। ऐसे अल्लाह मेहरबान के पास मेहरबानी के सिवा कुछ नहीं है। और वो अपने बंदों पर वो खुद फरमाता है, आपको अपनी जो सिफ्त पहली बताता है कुरान में, वो अर्रहमान में रहीम ही है कि वो बहुत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। मेहरबान से क्या मिले है मेहरबानी के सिवा, जैसे बादल से मिले ना कुछ भी पानी के सिवा। अदना व आजिज़ो बेकार, अदना व बेकार व आजिज होते हैं बंदे सभी, फजले रब्बुल आलमी क्या है रवानी के सिवा। और जो भी बंदे को मिले तेरे करम से ही मिले, तू के सजदा तुझको क्या है हुक्मरानी के सिवा। और जिक्र रब के साथ ही होता है जिक्र मुस्तफा, सहने काबा में नहीं कुछ नात ख्वानी के सिवा। और तू बुलाता है जिन्हें वो लोग आते हैं यहाँ, वरना बंदा और क्या है नातवानी के सिवा। खैरियत से लौट कर आए तो जाना है ये राज, सदका महबूब क्या है कदरदानी के सिवा। इस हमद को मैंने सहने काबा में लिखा था और गालिबन तवाफ में या तवाफ करके वहां बैठी हुई थी तो तब लिखा था। आप में से जो अभी जैसे ही उम्रा करके आई हैं रिसेंट, और आप भी माशाल्लाह जा चुके होंगे, तो आपको मालूम है कि सहने काबा में दुनिया के हर मुल्क का बंदा होता है, हर मुस्लिम मुल्क का बंदा होता है। वो आपकी जुबान समझे ना समझे, लेकिन काम सबके एक जैसे होते हैं। एक वक्त में सब लोग अल्लाह की इबादत ही कर रहे होते हैं और अपनी अपनी जुबान में उसको पुकार रहे होते हैं। और आप जिसको देखें, जिसका कंसंट्रेशन है वो रो रहा होता है। इसका मतलब है कि अल्लाह ताला इंडोनेशियंस की, फिलिपीनीज की, गाना वालों की और साउथ अफ्रीका वालों की, अमेरिका वालों की, पाकिस्तान वालों की, इंडिया वालों की, बांग्लादेश वालों की, सबकी इकट्ठी सुन रहा होता है। और जिस पर उसकी तवज्जो का इर्तिकाज होता है उसकी आंखों से आंसू बरस रहे होते हैं। जबान समझ आए ना आए, आंसू जरूर समझ आते हैं। और सहने हरम के आंसू किसी की आंख से भी गिरे, उनका मजमून एक ही होता है और वो अल्लाह की रहमत और उसकी मेहरबानी होती है। ये दुनिया में मदीना और मक्का वाहिद जगह है जहां आपके पास रोने के लिए कोई रीजन नहीं होता, लेकिन आप फिर भी रो रहे होते हैं। आपको कोई गम नहीं होता, कोई तकलीफ नहीं होती, बल्कि आपके अंदर एक खुशी होती है। उसके बावजूद आपकी आंखें वहां सूखी नहीं रहती। कि मेहरबान से क्या मिले है मेहरबानी के सिवा, जैसे बादल से मिले ना कुछ भी पानी के सिवा। और तू बुलाता है जिन्हें वो लोग आते हैं यहाँ, वरना बंदा और क्या है नातवानी के सिवा। और अल्लाह करीम हम सबको अपने प्यारे और मीठे महबूब अल्लाह नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके से बार बार उम्रा, बार बार हज करने की तौफीक और सादत अता फरमाए और हमें कबूलियत के साथ अल्लाह पाक की नेमतें नसीब फरमाए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत वाली ज़ात पर ये सलातो सलाम जब मैं पढ़ूंगी तो आपने इसको मेरे पीछे मोहब्बत के साथ दोहराना है। और ये जो नात शरीफ है इसको लिखे हुए गालिबन हो गए होंगे मुझे कोई 12-15
साल कमोबेश हो चुके हैं, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं कि आप उनको एक दफा वहां से गुजर जाते हैं तो 20 साल भी गुजर जाए, बल्कि सारी उम्र भी गुजर जाए, तब भी आपको याद रहता है कि आपने इस कलाम को क्यों लिखा था। अब ये जो बुक छपी थी मेरी, ये 2012 में 2012 में छपी थी, और इस नात को मैंने 2011 में लिखा था। और इस नात को लिखा ऐसे था कि मेरे उस्ताद साहब आए हुए थे तफसीर कुरान पढ़ाने के लिए मुझे, और मैं सामने से पारा खोल के बैठी हुई थी और वो मुझे पढ़ा रहे थे। और उनके इस हाल में कि मैं पढ़ रही थी, वो मुझे पढ़ा रहे थे, और उनके पढ़ाते मुझे, यानी मुझे ऐसे लगा कि मैं देखती हूँ कि आसमानों और जमीनों के बीच में एक कुर्सी है अजीमुशान। मैं देख रही थी कि वो पूरी एक याकूत से बनी हुई है। मतलब आप देखें इस बात को 24 चल रहा है ना, तो इसको 12 ही साल हो गए हैं इस बात को, लेकिन अभी भी मैं अगर आंख बंद करूं तो जिसने भी जब भी कभी हुजूर को देखा, अगर वो 70 साल बाद भी बताएगा ना, तो जब भी वो आंख बंद करेगा वो लम्हा उसकी आंख में जिंदा होगा। हुजूर का दीदार ऐसी चीज नहीं है जिसका आप एक जुज भी फरामोश कर सके ना। तो वो मैं पढ़ते पढ़ते मुझे लगा जैसे मैं देख रही हूँ कि जमीनों और आसमानों के बीच में एक बहुत बड़ी कुर्सी है, और वो याकूत, एक ही याकूत है जिसे वो कुर्सी तरशी हुई है, यानी उसके अंदर कुर्सी बनी हुई है याकूत के अंदर। तो मैं देखती हूँ कि आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर ऐसे तशरीफ फरमाए कि आपके हाथ उस पर ऐसे हैं, यानी दोनों हाथ। अब मेरा तो एक हाथ में माइक है, मैं नहीं कर सकती, तो इस तरह हुजूर ने हाथ रखे, जैसे उसका हैंडल यहाँ खत्म होता है और ऐसे हुजूर का हाथ है। तो जो मेरी आंखें देख रही थी ना, वो ये देख रही थी कि हुजूर के हाथ की रोशनी के सबब से वो याकूत अंदर से सुर्ख हो रहा था, जैसे उसके अंदर रोशनी जाती है। और आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चप्पल पहने हुए थे ना, वो जो आप जैसे हम एक पट्टी वाला एक स्लीपर होता है जिसमें सिर्फ एक पट्टी होती है ना, तो नबी करीम के जो पांव मुबारक थे ना, वो जिस जूते के अंदर थे वो भी रेड याकूत का ही था। उसके अंदर जो हुजूर के पांव का हिस्सा था ना, वो भी ऐसे रेड हो रहा था ऊपर से, जैसे रोशनी उसके अंदर से निकल रही थी। तो और आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो लिबास पहना हुआ था ना, वो बिल्कुल जिसको आप जेट ब्लैक कहते हो ना, गहरे स्याह रंग का जो आपने पहना हुआ था, वो इसका ये कॉम्बिनेशन ऐसा था कि जैसे इसकी हैबत के साथ मेरा दिल बंद होता था ना, और मुझे समझ नहीं आती थी। मेरे उस्ताद साहब ने मेरी कैफियत देखी तो उन्होंने कुरान बंद कर दिया, उन्होंने समझा पता नहीं क्या हो गया होगा, लेकिन मैं उनको बताने के काबिल नहीं थी कि मैं क्या देख रही हूँ या मेरे साथ क्या हो रहा है। भाई जरा खामोश हो। तो वो जो लम्हा, बस ये चंद लम्हों की बात थी, शायद चंद भी नहीं होंगे, 1-2 लम्हे की बात होगी, जब मुझे नहीं पता था कि ये कर्म क्यों हो रहा है और मेरी आंख को ये क्यों खोला गया है, ये बसीरत क्यों नसीब हुई है, मैं क्यों देख रही हूँ, इनमें किसी बात का मुझे नहीं पता था, मगर मैं उसको देख रही थी। जो अब इसमें मैं हुजूर के पांव भी देखती थी, आपके हाथ भी देखती थी, आपका लिबास नेक तक मुझे पता था कि वो ब्लैक नीचे आ रहा है, लेकिन चेहरा मुबारक मैंने नहीं देखा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। और बस वो चंद लम्हे की बात थी। जब ये सब कुछ गुजर गया, इसके बाद फिर थोड़ा जब हालात बेहतर हुए तो अल्हम्दुलिल्लाह ये सादत मुझे हुजूर की निगाह रहमत से नसीब हुई कि मैंने फिर इस नात को लिखा कि नजर जो देखती है लफ्ज उससे कासिर हैं, मेरे हबीब के अंदाज ही निराले हैं। नजर जो देखती है लफ्ज इससे कासिर हैं, मेरे हबीब के अंदाज ही निराले हैं। सियाह लिबास में तशरीफ फरमा है सरवर, और उनके हाथ गोया सूरजों के हाले हैं। इलाही ताब मेरे दिल को इतनी दे देना, कदम हुजूर ने नालैन से निकाले हैं। और वो मुझको देख के एक बार मुस्कुराए थे, अभी तलक मेरे चारों तरफ उजाले हैं। हम एक लम्हा में भड़क के बुझ जाएं, जो जलवा देते हैं वो ही हमें संभाले हैं। मेरे खुदा मेरे आका से इतना कह देना, हबीब बंदे मेरे पर तेरे हवाले हैं। इलाही ताब मेरे दिल को इतनी दे देना,
कदम हुजूर ने नालैन से निकाले हैं, सियाह लिबास में तशरीफ फरमा है सरवर, और इनके हाथ गोया सूरजों के हाले हैं। वो मुझको देख के एक बार मुस्कुराए थे, अभी तलक मेरे चारों तरफ उजाले हैं। हमें एक लम्हा में भड़क के बुझ जाएं, जो जलवा देते हैं वो ही हमें संभाले हैं। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह व सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। फिदा करूहना या रसूल अल्लाह, फिदा करूह या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। मैं अल्लाह की पनाह मांगती हूँ शैतान मरदूद लईन के शर से। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम के साथ जो बड़ा मेहरबान है और निहायत रहम करने वाला है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लल्लाहु। हुवल्लाहुल्लज़ी, अल्लाह ही वो जात है, ला इलाहा इल्ला हु, नहीं है कोई इन तमाम जहानों में इबादत के लायक मगर सिर्फ वो ही। आलिमुल गैबी वश्शहादति हुवर रहमानुर रहीम। जानने वाला है हर खुले और छुपे का, मगर वो बड़ा ही मेहरबान है और निहायत रहम करने वाला है। ये दोनों आयतें आगे पीछे क्यों आई हैं कि कोई हमारी दुनिया में एक बात को जान ले तो वो उस पर सारी जिंदगी हमें ब्लैकमेल कर सकता है। किसी को एक ऐप पता चल जाए तो वो हमारे 20 अच्छे रिश्तों को तोड़ लेता है कि ये तो ऐसी है। और अल्लाह सब जानता है, गैबे व शहादा, छुपे हुए को भी जानता है और खुले हुए को भी जानता है। और हुवा रहमानुर रहीम, लेकिन वो बड़ा ही मेहरबान है, रुस्वा नहीं करता, और वो बहुत ही रहम करने वाला है कि आगे मामलात चलाता रहता है। हुवल्लाहुल्लज़ी ला इलाहा इल्लल्लाहु। अल्लाह ही वो जात है कि उसके सिवा इबादत किसी के लिए नहीं है। अल-मालिकुल कुद्दूसुस सलामुल मुमिनुल मुहैमिनुल अज़ीज़ुल जब्बार। वो बादशाह है, उसकी बादशाही हर ऐब से पाक है। अल मालिकुल कुद्दूसुस सलाम, हरगिज उसकी बादशाही को जवाल नहीं है। वो ही निगहबान है, निगाह रखने वाला है, गलबे वाला है और जबरदस्त कुव्वत रखने वाला है। अल-मुतकब्बिरु सुब्हानल्लाहि अम्मा युश्रिकून। जिसकी बादशाही को कभी जवाल ना हो, जिसका गलबा हिकमत के साथ हो, जो मोमिन भी हो और मुहैमिन भी हो। तकब्बुर तो उसको जचता है, उसी को जचता है, और पाक है अल्लाह उन सब ऐबों से जिससे वो मुशरिक उसके साथ शरीक करते हैं। सुभान अल्लाह। ठीक है। हुवल्लाहुल खालिकुल बारिउल मुसव्विरु लहुल अस्माउल हुस्ना। ये जो तीन नाम इकट्ठे आए हैं,
بہت خوبصورت ہیں. واللہ الخالق الباری المصور، اللہ خالق ہے یعنی وہ تخلیق فرماتا ہے. باری کہتے ہیں اسکیچر کو، جو اسکیچ بناتا ہے نا، آؤٹ لائن بناتا ہے، وہ باری. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن صحابہ کی محفل میں تشریف فرما تھے تو کوئی شخص آیا اور اس نے آپ سے پوچھا کہ اللہ کے رسول کیا کوئی مومن بھی جہنم میں جائے گا؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں، میں ایک ایسے مومن کو بھی جانتا ہوں جو 1000 سال جہنم میں پڑا رہے گا. آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جبرائیل جب ایک مرتبہ اس ایک نہایت کمزور آواز سنیں گے جو یا حنان یا منان پکارتی ہوگی تو وہ اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوں گے اور سجدہ کریں گے. اللہ پاک کہیں گے جبرائیل سر اٹھاؤ، کیا بات ہے؟ وہ کہیں گے باری تعالیٰ میں نے ایک نہایت کمزور آواز جہنم سے آتی سنی ہے جو مسلسل یا حنانو یا منان پکارتی ہے. اللہ پاک فرمائیں گے جاؤ جہنم کے دروغہ کے پاس جاؤ. جہنم کے دروغہ کا کیا نام ہے؟ جہنم کے دروغہ کا نام ہے مالک اور جنت کے دروغہ کا نام ہے رضوان. تو کہیں گے جاؤ جہنم کے دروغہ کے پاس جاؤ اور اس سے کہو کہ اس بندے کو نکال کر بھیجے جو یا حنانو یا منان پکارتا ہے. تو آپ کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جہنم کا دروغہ جہنمیوں کو اور جہنم کو ایسے پہچانتا ہے جیسے ماں اپنے بچوں کو پہچانتی ہے. مطلب وہ اتنی بڑی اور بھری ہوئی ہوگی پھر بھی وہ ایک ہی پوزیشن کو جانتے ہوں گے کہ کون کہاں ہے. تو جب جبرائیل ان کے پاس جائیں گے وہ سارے جہنم کو دیکھ لیں گے لیکن انہیں سمجھ نہیں آئے گی کہ یہ آواز کہاں سے آتی ہے. تو وہ معذرت کریں گے کہ مجھے نہیں مل رہا. پھر جبرائیل واپس جائیں گے اور پھر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ ریز ہوں گے. اللہ پاک پھر کہیں گے جبرائیل سر اٹھاؤ اور کہو کیا بات ہے؟ تو جبرائیل کہیں گے باری تعالیٰ مالک کو وہ بندہ نہیں مل رہا جو یا حنانو یا منان پکارتا ہے. اللہ پاک فرمائیں گے جاؤ اس کو بولو کہ جہنم کے فلاں گڑھے کے فلاں کونے میں میرا وہ بندہ اس حالت میں پڑا ہے، اس کو نکالو. تو جب جہنم میں جبرائیل جائیں گے اور بتائیں گے تو مالک ان سے کہیں گے کہ اصل بات یہ ہے کہ جہنم نے ابھی گہرا سانس لیا ہے جس کی وجہ سے لوہا پتھر اور انسان سب ایک ہو گئے ہیں، سب راکھ ہیں، کچھ سمجھ نہیں آتی. پھر وہ جائیں گے اور اس کونے اور اس گڑھے میں دیکھیں گے جس میں اللہ پاک بتائے گا تو وہ وہاں سے اس شخص کو نکالیں گے اور وہ دیکھیں گے کہ اس کے ہاتھوں کو زنجیریں ہیں اور اس کی ہاتھ اس کی گردن کے ساتھ بندھے ہیں اور جہنم کے سانپ اور بچھو اس کو لپٹے ہوئے ہیں. وہ اس کو نکال کر جبرائیل کے حوالے کریں گے اور جبرائیل اللہ کے پاس لائیں گے اور اللہ تعالیٰ اس سے پوچھے گا کہ تو مجھے کیوں پکارتا ہے؟ وہ کہے گا کیا میرے رب میں نے جہنم میں بھی تیری رحمت سے امید چھوڑی نہیں ہے اور میں 1000 سال سے تجھ کو یا حنان یا منان کہہ کر پکارے ہی جاتا ہوں. تو اللہ پاک فرمائے گا اگر تو ہماری رحمت سے اس حال میں بھی نا امید نہیں ہوا تو تیری اسی امید کے صدقے سے ہم تجھے بخشتے ہیں. پھر اس کا عذاب دور ہوگا اور اس کو جنت میں داخل کیا جائے گا. تو جو بتانے کی بات ہے یہ سہارنے والی بات تو ہے نہیں. ماچس کی تیلی کا شعلہ بھی ہمیں برداشت نہیں. وہ شدت جس میں پتھر لوہا پگھل کر راکھ ہو جاتے ہیں وہاں انسان کی کیا اوقات اور کیا حیثیت ہوگی. اللہ تعالیٰ سننے سے بھی محفوظ فرمائے، دیکھنا تو بس کی بات ہوگی ہی نہیں. اللہ کریم اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نیک لوگوں کے رستوں پر ان کا ساتھ سلامت رکھے کیونکہ اللہ کے پسندیدہ بندے دیکھیں قیامت کے دن 2 ہی طرح کے لوگ ہوں گے نا، یا اللہ کے دوست ہوں گے یا اللہ کے دشمن ہوں گے اور فیصلہ بھی 2 ہی طرح کا ہوگا، یا جنت ہوگی یا جہنم ہوگا. کوئی آپشن ان دونوں کے بیچ میں ہرگز بھی نہیں ہوگا. تو اللہ تعالیٰ ایک تو اپنی رحمت سے امید رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. کبھی بھی کسی بھی حال میں اللہ تعالیٰ بندے کو مایوس نہ فرمائے کسی بھی حال میں. یہ جو لوگ سوسائڈ کرتے ہیں تو کیوں کرتے ہیں؟ کیونکہ یہ مایوس ہو جاتے ہیں. بھئی حالات اتنے برے ہوں کہ بندہ جہنم میں گرا ہوا ہو، اس کو سانپ بچھو لگے ہوئے ہوں، اس کو ہتھکڑیاں پڑی ہوئی ہوں، پھر بھی وہ امید نہ توڑے. تو دنیا کا کوئی عذاب جہنم کے عذاب سے بڑا تو نہیں نہ ہو سکتا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ حالات کتنے ہی برے اور خراب کیوں نہ ہوں، امید اللہ سے رکھنی چاہیے کیونکہ اللہ تعالیٰ اس بات کو پسند کرتا ہے کہ اس کی رحمت سے نا امید نہ ہو. تو جب رحمت سے امید رکھیں گے تو رحمت سے کام
بن ہی جائیں گے. بس اللہ تعالیٰ ہمیں آزمائش سے محفوظ فرمائے اور اللہ کریم آسانیوں کے ساتھ دنیا اور آخرت کے راستے نصیب فرمائے. یہ جو ریکارڈر اس کے ساتھ لگا ہوا ہے نا، یہ اچھا بلا سینسٹیو ہے، اور یہ جو آپ تھوڑی تھوڑی آوازیں نکال رہے ہو نا، یہ سب یہاں ریکارڈ. مہربانی فرمائی ذرا آواز کنٹرول کریں. اپنا یہ ریکارڈر میں کہیں بند ہو گیا ہوگا. جی یہاں سے آف کیا تھا نا. خدایا جانتا ہے تو بڑی کمزور بندی ہوں. خدایا جانتا ہے تو بڑی کمزور بندی ہوں. جو تو نے آزمایا تو یقیناً ہار جاؤں گی. جو تو نے آزمایا تو یقیناً ہار جاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو. کھرا سونا نہیں ہوں میں ہوں اپنی ذات میں ناقص. کھرا سونا نہیں ہوں میں ہوں اپنی ذات میں ناقص. کسوٹی پر جو پرکھا ہر طرف سے مار کھاؤں گی. کسوٹی پر جو پرکھا ہر طرف سے مار کھاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو بڑی کمزور بندی ہوں. خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو. عمل کی ناؤ میں میری ہزاروں ہی دراڑیں ہیں. عمل کی ناؤ میں میری ہزاروں ہی دراڑیں ہیں. جو تو نہ ہاتھ تھامے گا میں کیسے پار جاؤں گی. جو تو نہ ہاتھ تھامے گا میں کیسے پار جاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو. تو مجھ سے پیار کرتا ہے یہی میرا بھروسہ ہے. تو مجھ سے پیار کرتا ہے یہی میرا بھروسہ ہے. میں تیرے پاس آؤں گی تو بس یہ پیار لاؤں گی. میں تیرے پاس آؤں گی تو بس یہ پیار لاؤں گی. خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے تو، خدایا جانتا ہے
हजारों ही दरारें हैं, अमल की नाव में मेरी हजारों ही दरारें हैं, जो तू ना हाथ थामेगा मैं कैसे पार जाऊंगी, जो तू ना हाथ थामेगा मैं कैसे पार जाऊंगी। खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू, बड़ी कमजोर बंदी हूँ, खुदाया जानता है तू, बड़ी कमजोर बंदी हूँ। जो तूने आजमाया तो यकीनन हार जाऊंगी, जो तूने आजमाया तो यकीनन हार जाऊंगी। खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू, खुदाया जानता है तू। दर और नहीं कोई जाए तो कहाँ जाए, दर और नहीं कोई जाए तो कहाँ जाए, बदकार सही आका बंदा तो तुम्हारा है, बंदा तो तुम्हारा है, बदकार सही आका बंदा तो तुम्हारा है, बंदा तो तुम्हारा है। जर्रा में जमीनों का अर्शों का सितारा तुम, जर्रा में जमीनों का अर्शों का सितारा तुम, जर्रे को सिर्फ आका रहमत का सहारा है, रहमत का सहारा है, रहमत का सहारा है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यिदना मुहम्मदिन, अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यिदना मुहम्मदिन। हम बहुत बार इस पर बात कर चुके हैं कि अल्लाह ताला ने जब अला बिज़िक्रिल्लाहि तत्मइन्नुल क़ुलूब आयत मुबारक उतारी तो सहाबा ने पूछा हज़रत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास से कि ये कौन सा जिक्र है
جس کے ساتھ دلوں کو چین ملتا ہے. ہر ذکر کوئی دروازہ کھولتا ہے، جیسے استغفار مغفرت کا دروازہ کھولتا ہے، کشادگی کا دروازہ کھولتا ہے، جیسے درود پاک رحمت کا دروازہ کھولتا ہے، جس طرح صدقہ اور خیرات دافع بلا ہونے کا دروازہ کھولتا ہے. تو ہر ذکر کسی نہ کسی مرض کی دوا ہے. تو وہ سیانے تھے نا، صاحب حال تھے. اب اگر آپ یا میرے جیسے کسی کو پتا چلے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، تو ہم تو تسبیحیں اٹھا لیں گے اور ہم شروع کر دیں گے سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر. ہم تو یہی سمجھتے ہیں کہ ذکر بس یہی ہوتا ہے. اور اللہ فرماتا ہے وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون، کہ میں نے اور انسانوں اور جنوں کو تو اور کسی لیے پیدا ہی نہیں کیا، بس ان کا مقصد ہی یہ ہے کہ ہر وقت عبادت کرتے رہیں. جب ہر وقت تو تسبیح نہیں ہو سکتی، ہر وقت مصلی نہیں ہو سکتا، لیکن اللہ کہتا ہے میں نے عبادت کے لیے پیدا کیا. اس کا مطلب ہے کہ ہر کام عبادت ہو سکتا ہے اگر اس پر عبادت کی نیت کر لی جائے. جیسے آپ کھانا بناتے ہو، جیسے آپ گھر کو لک آفٹر کرتے ہو، آپ بچوں کو دیکھتے ہو، آپ کوئی بھی کام کرتے ہو، اگر اس پر یہ نیت کرو کہ اس لیے کر رہی ہوں کہ میں اللہ کے باندھے ہوئے فرض کو ادا کروں، تو ظاہر ہے یہ عبادت بن جائے گا نا. بھلے آپ کھانا پکا رہے ہو لیکن عبادت بن جائے گا. آپ گھر کو لک آفٹر کر رہے ہو، یہ عبادت بن جائے گا. تو یہ صحابہ جو تھے اصل میں وہ اہل زبان تھے اور اہل دل تھے، ان کو بات کی سمجھ آتی تھی. تو انہوں نے پوچھا عبداللہ ابن عباس، یہ پہلے مفسر قرآن ہیں، ان سے پوچھا انہوں نے کہا کہ حضور یہ تو بتائیں کہ یہ جو یہاں ذکر ہے وہ کون سا ذکر ہے جس کے ساتھ دلوں کو چین ملتا ہے. تو حضرت عبداللہ ابن عباس نے بھی تو تفسیر حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے ہی سیکھی تھی نا. کہنے لگے کہ یہ محمد ہیں صلی اللہ علیہ وسلم. کہا اللہ کا یہ ذکر محمد ہیں جن کے ذکر سے دلوں کو چین نصیب ہوتا ہے. اب اگر اتنی بات بھی لوگ سمجھیں تو وہ کیا کریں کہ بس تسبیح اٹھائیں اور وہ جو کہتے ہیں محمد محمد پکیندے گزر گئی اور لباندے بنیرے چمیندے گزر گئی، خالی محمد ہی محمد کرتے رہیں. تو سکون صرف اس میں محمد سے نہیں، صرف نہیں ہوتا ہے اس سے بھی، لیکن سارا نہیں ہوتا. اس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہاں کو ہاں اور ان کی نا کو نا بنا لے تو زندگی میں سکون داخل ہو جاتا ہے. لوگ سکون کے لیے ٹیبلٹس لیتے ہیں، لوگ سکون کے لیے مراقبہ کرتے ہیں، لوگ سکون کے لیے کلاسز لیتے ہیں، مینٹل ریلیکسیشن کی پریکٹسز کرتے ہیں. اگر ان میں سے کسی چیز میں سکون ہوتا تو اللہ اسے ضرور لاتا. اللہ نے فرمایا ارے لوگوں شاید یہ تو اس کا انداز کتنا حضرت اللہ، ارے کہاں جاتے ہو اے لوگوں، ارے میری بات سن، بذکر اللہ تطمئن القلوب، ارے کہاں ڈھونڈتے ہو؟ دلوں کا چین تو بس اللہ کی یاد میں ہے، اس کے ذکر میں ہے. اب یہ ذکر عبداللہ ابن عباس بتاتے ہیں کہ محمد اللہ کا وہ ذکر ہے جن کے ساتھ دلوں کو چین ملتا ہے. اس کو اور کھولیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا اسوہ حسنہ اپنائیں. زندگی کا چین اس میں ہے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے قدموں پر قدم رکھ کر چلیں. جتنی مشکل زندگی رسول اللہ نے گزاری زمین پر کسی نے نہیں گزاری. جتنی آزمائشیں حضور پر آئیں زمین پر کسی پر نہیں آئیں، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے اعلیٰ درجہ کسی کا ہوا ہی نہیں. اس کے باوجود بھی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دل کے سکون کا عالم کیا ہے کہ یہ کسی غزوے سے واپسی پر، غالباً غزوہ حنین تھا، اس سے واپسی پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی درخت کے سائے کے نیچے آرام کرنے لگے. دوپہر کے کھانے کے بعد کچھ دیر آرام کرنا سنت رسول ہے، قیلولہ بولتے ہیں اس کو. تو وہ تھوڑی دیر کے لیے حضور کسی درخت کے نیچے آرام کے لیے لیٹ گئے اور تنہا ہو گئے. صحابی آگے پیچھے ہو گئے. کسی یہودی نے دیکھ لیا، وہ کمبخت آیا اور حضور کی تلوار جو درخت سے لٹک گئی تھی اس نے فوراً وہ تلوار اتاری اور کچھ کتابوں کے مطابق اس نے ایسے گردن پر رکھی، یوں رکھی اور پھر آواز دی. اس نے کہا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگے، آپ نے اس کی تلوار دیکھی، اس کی پوزیشن دیکھی. اس نے کہا آپ بتاؤ تمہیں میرے ہاتھ سے کون بچائے گا؟ اب تلوار شہرگ پر رکھی ہو تو بندہ اگلے کی منتیں کرتا ہے، زاریاں کرتا ہے، دیکھ مجھے چھوڑ دے، مجھے معاف کر دے میرے ساتھی. حضور جس پوزیشن میں لیتے تھے آپ ذرہ بھر نہ ہلے، نہ گھبرائے. آپ نے بڑے سکون سے فرمایا میرا اللہ. سبحان اللہ. دیکھو یہ باتیں انسانی کنٹرول سے باہر کی بات ہے. کوئی آپ کے سر پہ گن لے کے کھڑا ہو جائے تو آپ اپنا کانپنا روک نہیں سکتے، آپ اپنا رونا روک نہیں سکتے. یہ فطری بات ہے. جب دل کے اندر صرف سکون اور یقین کیل کی طرح ٹھکا ہوا ہو اس وقت آپ بالکل مطمئن ہوتے ہو. اگر اللہ نے موت لکھی ہے تو فبے آج بھی مرنا کل بھی، اور اگر اس نے بچانا لکھا ہے تو یہ بندوق کی جگہ توپ لے آئے مجھے کچھ نہیں ہوتا.
یہ یقین ہوتا ہے نا. جب حضور نے فرمایا میرا اللہ، تو اس لمحے معجزہ رونما ہوا. اس کا ہاتھ اکڑ گیا اور تلوار اس کے ہاتھ سے گر گئی، اور جب اس کا بیلنس خراب ہوا تو وہ خود بھی گرا. اب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اٹھے اور آپ نے اس تلوار کو اٹھایا، اور اب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ پر آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں. چھوٹ جائے دو جہاں پر آپ بس میرے رہیں، چھوٹ جائے دو جہاں پر آپ بس میرے رہیں. چھوٹ جائے دو جہاں، چھوٹ جائے دو جہاں، آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں. موت ہو یا زندگی بس نظر میں گھیرے رہیں، موت ہو یا زندگی بس نظر میں گھیرے رہیں. موت ہو یا زندگی، موت ہو یا زندگی بس نظر میں گھیرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں. آپ مرکز میں مدار یوں ہی بس پھیرے رہیں، آپ مرکز میں مدار یوں ہی بس پھیرے رہیں. آپ مرکز میں مدار، آپ مرکز میں مدار یوں ہی بس پھیرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں. وصل ہو وہ دائمی کے اجلے سویرے رہیں، وصل ہو وہ دائمی کے اجلے سویرے رہیں. وصل ہو وہ دائمی، وصل ہو وہ دائمی کے اجلے سویرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں. لکھ دیا جائے تو ان کی وہ صدا تیرے رہیں، لکھ دیا جائے تو ان کی وہ صدا تیرے رہیں، لکھ دیا جائے تو ان کی وہ صدا تیرے رہیں. لکھ دیا جائے تو ان کی، لکھ دیا جائے تو ان کی وہ صدا تیرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں، آپ بس میرے رہیں، ہاں آپ بس میرے رہیں.
छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, छूट जाए दो जहां, छूट जाए दो जहां पर आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें, आप बस मेरे रहें, हाँ आप बस मेरे रहें। सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या हबीब। मुआवजा हर ही शान वाला होता है, लेकिन कुछ बातें ऐसी होती हैं जो माइंड ब्लोइंग होती है ना। जैसे आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जमीन पर खड़े होकर चांद को उंगली से इशारा किया तो चांद कैसे टूटा, उंगली के इशारे से कैसे टूटा, और फिर उंगली का इशारा किया तो कैसे जुड़ा। और ये चांद रात में नहीं टूटा था, ये दिन में दोपहर का वक्त था, सर और जोहर के दरमियान का वक्त था। उस वक्त आसमान पर चांद होता है लेकिन वो वाइट होता है, चमक नहीं रहा होता, लेकिन वो उस वक्त का वो वक्त था जब चांद तोड़ा भी गया था और जोड़ा भी गया था। फिर नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अली से कहा, अली खजूरें खाने को दिल करता है। तो अली ने ये नहीं कहा कि या रसूल अल्लाह खजूरों का मौसम ही नहीं है। अली ने कहा, अल्लाह के महबूब हुक्म फरमाए कि जो सामने दरख्त है ना वो एक ठुंड था। ठुंड क्या चीज होती है? खजूर का या किसी भी दरख्त का तना जो सूख जाता है ना, वो ठुंड होता है। उस पे ना टहनी होती है ना पत्ता, और वो सूखा हुआ होता है, उसकी जड़ें भी नहीं होती। तो वो ऐसी बस जमीन के साथ टिका हुआ था, वो एक ठुंड था। हुजूर ने फरमाया, जाओ उससे कहो कि हमें खजूरें खिलाए। तो हज़रत अली ने क्या किया, आप गए और आपने पहले उस दरख्त के नीचे चादर बिछाई। फिर आपने उससे कहा कि ए दरख्त, अल्लाह के रसूल कहते हैं कि हमें खजूरें खिला। तो उस दरख्त के उस तने के अंदर से खजूरें गिरनी शुरू हो गई, और हज़रत अली ने वो खजूरें चादर में समेटी और आप उठाकर सहाबा के पास ले आए और सब ने वो खजूरें खाई। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब अपना हाथ मुबारक, दस्त मुबारक जब प्याले में रखा था, तो उस प्याले में से हजरत जाबिर से ये हदीस रिवायत है, वो कहते हैं कि हम देख रहे थे कि रसूलुल्लाह की उंगलियों के दरमियान से इन जगहों से, वो कहते हैं इन जगहों से पानी के चश्मे जारी थे, और 1500 कहते हैं हम थे, और अगर हम लाखों भी होते तो वो पानी हमें किफायत करता जो हुजूर की उंगलियों के बीच में से फूट रहा था। और वो कहते हैं कि हमने उस पानी को पिया, हमने नहाया, हमने वुजू किया, हमने अपने जानवरों को पिलाया, और लश्कर में कितना जानवर होता है, जानवरों को पिलाया, और हमने अपने मशकीज़े भरे उस पानी के साथ। और आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक अराबी आया और उसने एक गो उठाई हुई थी, वो जो छिपकली की तरह का एक जानवर होता है ना, जिसको इधर सांडा बोलते हैं, और उसका तेल शेल निकालते हैं, वो वहां गो होती है, उसको दब बोलते हैं अरबी में, द्वाद और बेद दब। वो उठाई हुई थी और उसने वो हुजूर के आगे बदतमीजी के साथ फेंकी। काफिर था ना, तो जाहिर मानता जो नहीं था तो अदब क्यों करता। तो उसने फेंक कर कहा कि अगर ये गवाही दे कि तुम अल्लाह के रसूल हो तो मैं मान जाऊंगा कि तुम अल्लाह के रसूल हो। एक तो वो जानवर और एक वो मरा हुआ, तो अराबी को तो यही समझ आती थी कि कुछ भी नहीं होगा। तो जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको आवाज लगाई, या दब, तो अब आपको पता ना छिपकली की गर्दन नहीं होती ना, इसका मुंह डायरेक्ट कमर के साथ जुड़ा होता है, तो वो मरी पड़ी थी। तो जो हदीस में लफ्ज आते हैं वो ये कि उसने अपने दोनों पंजों के ऊपर जोर डाला और उसने ऐसे अपनी गर्दन उठाई और उसने कहा लब्बैक व सअदैक, कहा मेरी खुशनसीबी, सादैका मेरी खुशबख्ती के मेरी आपने मुझे आवाज दी, मैं हाजिर हूँ। तो आप करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक लंबी हदीस है, हुजूर ने उससे पूछा तू किसकी मन ताबुद, किसकी इबादत करती है? तो उसने कहा उसकी इबादत करती हूँ जिसका करम उसकी जन्नत में है, जिसका जलाल उसकी जहन्नुम में है, जिसके रास्ते समंदर में है। और एक लंबी चौड़ी बात उसने की। तो वो मरी हुई गो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के एक पुकार पर सिर्फ जिंदा नहीं हुई,
اس نے وہ عربی بولی جو آپ کو اور مجھے سمجھ بھی نہ آئے، فصیح و بلیغ زبان سے اس نے کلام کیا اور اس نے حضور کو صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا دیا. اس نے کہا یا وافا زین یوم القیامہ، اے وہ جس کے سبب سے قیامت کا خوفناک دن سج جائے گا. یہ ترکیب تو کبھی آپ کے دماغوں میں میں اتنا لکھتی ہوں کبھی میرے دماغ سے بھی نہیں گزری. اور اس جانور نے حضور کو ایسے خطاب کیا، اس نے کہا اے وہ جن کی موجودگی کی وجہ سے قیامت کا ہولناک دن سج جائے گا، زینا یوم القیامہ. تو یہ ساری باتیں، ان ساری چیزوں کو اکٹھا کریں، ہر چیز کیسے حضور کا حکم مانتی ہے اور کیسے حضور کو جانتی ہے. اس کو آپ ٹیکنیکلی اگر آج کی زبان میں کوڈ کریں نا، اس کو ریکوڈ کریں، تو یہ ہمارے جو جتنے اس پہ ریسرچ کرنے والے لوگ ہیں نا، اسلامک ریسرچر جو ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ نے ہر شے کے ڈی این اے میں حضور کا نور ڈالا ہوا ہے. دس از دا سمپل موسٹ ایکسپلینیشن. ہر شے کا ڈی این اے ہوتا ہے، وہ جمادات ہو، نباتات ہو، وہ حیوانات ہو، ہر شے میں. تو کہتے ہیں کہ ہمیں یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نا اول ما خلق اللہ نوری، سب سے پہلے اللہ نے اے جابر تیرے نبی کا نور پیدا کیا اور پھر اس نور سے ہر شے کو تخلیق فرمایا. تو یہ حدیث اس ریسرچ کو تطبیق کرتی ہے کہ ہر شے جو حضور کے حکم پر غلاموں کی طرح حاضر ہو جاتی ہے. وہ 2 جھاڑیاں تھیں اور نبی پاک کو رفع حاجت تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو 7 صحابی تھے ان سے کہا کہ ان کو کہو جڑ جائیں. تو اب صحرا کا جو درخت ہوتا ہے نا، اس کی جڑ بہت گہری ہوتی ہے اور بہت لمبی ہوتی ہے، کیونکہ اسے پانی کی تلاش میں میلوں جانا ہوتا ہے. تو وہ جو صحابی تھے جب انہوں نے اس درخت سے کہا کہ جھاڑی کو بولا کہ اللہ کے رسول کہتے ہیں مل جاؤ، تو وہ اکٹھی ہو گئی اور اکٹھی ہو گئی. کرم اسے اذن کلام ہے جس پر ہوا. السلام علیکم، مدنیس بلال ہوں میں. الحمدللہ اردو نعتیہ شاعری کی دنیا کی واحد خاتون ہوں جس نے 17 کتابیں اپنے محبوب کی شان میں لکھ ڈالی. الحمدللہ اللہ کریم زور قلم کو اور زیادہ فرمائے. اس ویڈیو کو مکمل دیکھنے کے لیے ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. انشاءاللہ تعالی ان قریب اس کا دوسرا پارٹ بھی اپلوڈ ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.